सबसे ऊंचा इंसान कौन है? मौत से पहले मौत की तैयारी करेंगे। ये सारे असबाब, ये सारी ऐसे सारी जरूरतें करेंगे। हर इंसान को हशर का मैदान में इंसान उठाएगा, अल्लाह ताला उठाएगा, इसको सवाल पूछेगा, बता इंसान उम्र कहाँ खर्च की? दूसरा सवाल होगा, बता इंसान जवानी कहाँ खर्च की? जवानी एक नंबर, ढंगी सत्तर नंबर। बता इंसान माल कहाँ से कमाए और कहाँ खर्च? अल्लाह ताला ने जो माल दिया है इसका हिसाब बना भाई बुजुर्गों। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन इससे डरते थे। फरमाया अबू बकर सिद्दीक एक बाग में जाते हैं, फरमाते हैं कभी में घास का तिलका होता, मुझे कोई हिसाब नहीं। पूरा बल सिद्दीक जिसको बेरिया जलील अल्लाह ताला ने दुनिया में बचा दी थी, हुजूर पाक में ये आ गया अबू बकर सिद्दीक की जन्नत, दुनिया की जन्नत में बचा दी थी। वो भी डर रहे हैं कभी मैं घास का तिलका होता, मुझे कोई हिसाब नहीं। बाग में जाते एक पंछी को कहते उमर रज़ी अल्लाह, ये पंछी तू कैसा खाता पीता, कैसा लुत्फ उठाता है, तू मैं भी पंछी हो जाता, मुझे कोई हिसाब नहीं। मैं इंसान बन गया, मुझे दुनिया बता इंसान माल कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च गया। चौथा सवाल बता इंसान जो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असली चीज भाई बुजुर्गों अमल है, इस अमल से जिंदगी बनेगी। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को पहले नमाज नहीं सिखाया, पहले यकीन सिखाया, फिर नमाज भाई बुजुर्गों ऐसा तवज्जो सारे मसले हल। सहाबा रज़ी अल्लाह में पर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलसल 13 थी साथ इस चीज़ की मेहनत की, किसकी? कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह। ये एक बार जब उतरा, जब ये उतरा पूरी मखलूक़ात भी बता दी। और सहाबा रज़ी अल्लाह दीन की खातिर कितने सताए गए। बिलाल हबशी को कोड़ा लगाते, एक औरत का गुलाम कोड़े लगाते, कुत्ता भी पड़ता अहद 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 अल्लाह। हजार अल्लाह ताला भाई बुजुर्गों कत्ल कर रहे और बात के कलेजे का हिंदा ने हार कर पूरे सहाबा रज़ी अल्लाह रो रहे। ये हिंदा जब मस्जिद में इकट्ठा होगा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रो रहे हैं, ये हिंदा मस्जिद की दीवार के साथ कर रही है। मुसलमान क्या मशवरा करे, देखो मुसलमान ने देखो क्या मशवरा करे। तो मुसलमान साहब हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा रज़ी अल्लाह सब क्या दुआ मांगे, ए अल्लाह हिंदा को हिदायत दे। क्या बोल रहे, ए अल्लाह हिंदा को हिदायत दे, ए हिंदा मुसलमान हो भाई बुजुर्गों। वहाँ अल्लाह ताला को हमें रेत के कोनों में बिठाते थे और उनके समाज चर्बी से घोड़े बुझ जाते। इसकी कदर उनको, हमको क्या कदर है? जो चीज़ मुफ्त में आई इसकी क्या कदर है भाई? ये सारी चीज़ मुफ्त में आई है, मुफ्त की चीज़ की कदर नहीं होती है। देखो जिस चीज़ पर माल लगता है उसकी कदर होती है, जिस पर माल नहीं लगता उसकी कदर नहीं है भाई। दीन पर हमारा लगा कुछ नहीं। अल्लाह ताला खुद कुरान में पाक बनाता है, यह हजर पाक तेरी उम्मत की मैंने 3 चीज़ें खरीदी, इसका सोचा जान माल वक्त। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे उम्मती को धोखा लग गया जिसने अपनी नफसानी ख्वाहिश इस दीन के ताबे की, जिसको मैं देखा भाई बुजुर्गों। शैतान के फरमाया 80-90 जो है नफ्स के 107 में हम नफ्स से काम करते हैं भाई बुजुर्गों। नफ्स का ऐसा दुश्मन है, नफ्स के बनाने बेचारे लेके भाई बुजुर्गों मशवरा है। फरमाया दुनिया की मोहब्बत दीन की मोहब्बत इकट्ठी होगी भाई बुजुर्गों। ये दुनिया अल्लाह ताला ने, ये दुनिया नापाक है, जब ये दुनिया बनी तब कर अल्लाह ताला ने एक बार इसको रहमत की नजर नहीं किया। ये दुनिया भाई बुजुर्गों हदीस पाक में जो फरमाया अल्लाह ताला फरमाता आखिरत की खेती का तलबगार होगा, ये दुनिया की खेती उसके पाँव में आ जाएगी। फरमाया जो दुनिया की खेती का तलबगार होगा भाई जो बुजुर्गों जलील ख्वार परेशान। हुजूर पाक फरमाते हैं जब मेरी उम्मत अमल बिल मारूफ नहीं अमल को छोड़ देगी, अच्छी बातों का हुक्म करना छोड़ देगी, बुरी बात से किसी को नहीं रोकेगी, वे की बरकत से महरूम हो जाएगी। कुरान पाक में जो बरकत है इससे महरूम हो जाएगी। फरमाया मेरी उम्मत आपस में गाली गलौज करेगी, अल्लाह की निगाह से बचेगी। वही हो बुजुर्गों। फरमाया अल्लाह की निगाह से क्यों बोल रहे हैं? अल्लाह की निगाह से चीज़ बोल रहे हैं, हमको ज़िक्र बोल रहे। हमने अल्लाह हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तरीका दिखाया, सारा का सारा तरीका बुजुर्गों दीन किसी का ना है, अल्लाह हुक्म हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सुन्नत को हक़ीक़ी नहीं समझे भाई बुजुर्गों, एक छोटी सी सुन्नत को हक़ीक़ी नहीं समझे। सारा का सारा भाई बुजुर्गों फरमाया कुरान किसी ने सीखना, कुरान एक दीन का हिस्सा है, नमाज एक दीन का हिस्सा है। दीन भाई बुजुर्गों माँ के पैर से कवर पे हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिखा गई। 24 घंटे की जिंदगी दीन बनेगा, अल्लाह के रास्ते में निकल कर भाई रात का सोना दीन बनेगा, सुबह का उठना दीन बनेगा, घर आना दीन बनेगा, घर से जाना दीन बनेगा, जो भी तिजारत करेगा सबकी सब ताज दीन बनेगा। 24 घंटे की जिंदगी भैया बुजुर्गो। इससे दीन सीखने के लिए अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में कोई आदमी नहीं बनता भाई बुजुर्गो, अल्लाह के रास्ते में बंदा निकलता भाई बुजुर्गो। फरमाया अल्लाह के रास्ते में एक सुबह निकल जाना, दुनिया वापसी से बेहतर हो। जितनी दुनिया में चीज़ है इतनी देर अल्लाह के रास्ते में खड़ा होना मुझे बुजुर्गो, जितनी देर एक ऊँटनी दबाने से दूर निकलता है
فرمایا شب قدر کی رات ہو، ماہ رمضان کا مہینہ ہو، اس سے افضل ایک رات لگ رہا ہے۔ اس رات کے لیے، جس رات کے لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جماعت کو فرمایا عصر کے ٹائم روانہ کیا، یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہم ابھی نکل جائیں صبح، اور تم نہیں جانتے اللہ کے راستے میں ایک جنت کے باغ میں ایک رات گزار، ایک رات جنت میں ایک صحابی کا واقعہ ہے، جمعہ کا دن تھا، اللہ کے راستے میں جماعت روانہ کی، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب واپس آ گئے مجھے نہیں پائی، انہوں نے جماعت کے ساتھ مشورہ کیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو بات ہوئی ہم نے اس کو پائی یہ اللہ ہے، میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے جمعہ پڑھ لوں، اب چلو وہ چل گئے، انہیں جمعہ پڑھے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے لگے، صحابی کا بولا آپ کس چیز نے روک دیا، یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دو جان نبالی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ پڑھ لو، فرمایا آپ جو صبح میرے پاس ساری تیز ہے میں ابھی پہنچوں گا پاس، بولا جب آپ صبح کے گئے، صبح کا تو آپ کا 500 سال کا وقفہ، جو صبح کے گئے ان کا آپ کا 500 سال کا وقفہ پڑ گیا، بھائی بزرگوں وہ راستہ ہے جس راستے میں بھائی بزرگوں پیارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دندے معروشیر ہوئے، اس راستے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم طائف کے میدان میں بڑے بڑے سرداروں کو دین کی دعوت لے کے گیا، کسی نے نہیں مانی، 3 سرداروں کو دین کی دعوت، کسی نے نہیں بات مانی، فرمایا اس کے پیچھے بچے لگائے، پتھر چلا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، فرمایا 2 پہاڑوں میں درمیان بیٹھ کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا دعا مانگ رہا ہے، اے اللہ کن بگانوں کا مجھے آپ نے لا لیا، اللہ تو ان کو ہدایت دی، 2 فرشتے آئے پہاڑوں میں، یا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان کرو اجازت دے ہمیں پہاڑوں کو اکٹھے کریں، پوری بستی کو دے، یہ نہیں مانتے یہ نہیں جانتے ان کی اولاد میرا دین کا کام کرے گی، امام قاسم ہمارے ہندوستان میں دین لے گا، وہی بزرگوں ہم کس کی امت میں رحمت العالمین، فرمایا تمام ریت کا ذرا نبی، تمام نبیوں کا سردار اس کی امت میں پیدا آیا، فرمایا کسی نبی کی معراج نامہ آتی سفارش قبول نہیں ہوگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، اس سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیسا دین سکھا کے گیا بھائی بزرگوں، صبر والا دین سکھا کے گیا، اور سب سے بڑا کون ہوگا بھائی بزرگوں صبر کرنا، فرمایا بھائی بزرگوں دین کس چیز کا نام ہے، دین صبر کا نام ہے بھائی، وہ 3 کچہری لگی نہیں، ایک اس میں فرمایا حقوق العبادات کی لگی، یہ اللہ کا حق ضائع کرنے والے ہو اس میں پتہ لگے، فرمایا جس آخر کا میدان میں یہ بندہ جائے گا نہیں، وہاں میدان میں سب لوگ اکٹھے ہوں گے، جنت سے اڑ نکلے گی، آج اس کی زبان ہوگی تو تمہاری میں اس شکل میں مسلط ہو جو دنیا میں اکڑاتا تھا اور شیخ کی بات کرتا، مسجد میں ایسے چون کر لے گی، فرمایا جیسے مرغی دانہ لے گی، 3 بار آئی ہو، تیسری بار مسلط میں اس شکل میں ہوئی، فرمایا جو فرمایا زبان کا تیز تھا، فرمایا لوگوں کے ساتھ جھگڑا کرتا تھا، مجھ میں چون کے اس کو بھی جنت میں لے گئی، پھر تیسری بار آئے گی میں اس شکل میں مسلط ہویا جنہیں اللہ کا حق ضائع کیا، اللہ کا حکم نہیں مانا اس نے، میں 3 قسم کے شخصوں میں بھیا بولتا مجھ میں چون کے کھڑے گی، وہاں اس انسان کی پوچھ ہوگی، وہاں یہ انسان حشر کے میدان میں ایسا ہوگا بھائی بزرگوں جیسے ایک بھیڑ کا بچہ، اس وقت پچھتائے گا بھائی بزرگوں، اسی لیے فرمائے موت سے پہلے موت کی تیاری کرو بھائی بزرگوں، یہ دنیا گزر جانی، تو گزر جانے کے بعد بھائی بزرگوں کام نہیں ہونی، ابھی کیا جاتی اس بار یہ بندہ پچھتائے گا، یہ اللہ مڑ کر میں واپس جاؤں دنیا میں، مگر ایسا نہیں ہے، مڑ کر میں واپس جاؤں، یہ دنیا کا پچھتانا کام نہیں آئے، اس لیے بھائی بزرگوں کوئی پتہ نہیں موت کا، آپ کو نہیں موت کا کوئی پتہ نہیں، فرمایا اللہ کے راستے میں 3 قسم کے لوگ چلیں گے فائدہ کچھ نہیں ہوگا، موسم دیکھنے والے، وقت دیکھنے والے، بھائی وہ لوگ موسم والے تو وقت والے رہ جائیں گے، دین کا کام وہ کریں، اس میں نہ موسم دیکھتی ہے نہ وقت دیکھتی ہے، اس میں اٹھ چار یہ مذاکرہ کرنے سے کام نہیں چلے گا، یہ نکلنے سے ماشاء اللہ نام لکھاؤ انشاءاللہ، میرا لکھو انشاءاللہ 4 مہینے اس کام سے ملی 4 مہینے انشاءاللہ 4 مہینے میں نام لکھاؤ انشاءاللہ، نکالنے والی ذات اللہ ہے، نام لکھا ہوگا تو اس میں نے نام رکھا ہے تو اللہ خود سے نہیں بلا خود پا لگے گا، نام لکھاؤ انشاءاللہ، ماسٹر اس کے لیے دیکھو رادے میں نام لکھو، ماسٹر اس کے لیے نام لکھو، اللہ اس کو جائے گا جب اللہ کو سے دیکھو بستی کا ہاں بھائی شیر دی ابھی شیر دی ہاں 5 سال کے اندر